अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं CNN। मैं हूं अमान अली और मैं हूं सिद्रा अफजल। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट स्पीकर को वापस क्यों नहीं भेजा। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने सेक्रेटरी को हटा दिया। वकार अहमद की खिदमात की मजीद जरूरत नहीं, खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस की जाती हैं। सदर ने वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को खत में पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की ग्रेड 22 की ऑफिसर हुमैरा अहमद को अपना सेक्रेटरी तैनात करने की सिफारिश कर दी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को अपने सेक्रेटरी की खिदमात वापस करने के लिए खत लिख दिया। ऐवान सदर ने वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नाम खत में लिखा कि कल के वाज़े बयान के पेश नजर ऐवान सदर ने सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी की खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस कर दी है। खत में कहा गया कि सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी वकार अहमद की खिदमात की मजीद जरूरत नहीं, इनकी खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस की जाती है। ऐवान सदर ने खत में मजीद कहा कि पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की 22वें ग्रेड की ऑफिसर हुमैरा अहमद को सदर मुमलिकत की सेक्रेटरी के तौर पर तैनात किया जाए। सदर आरिफ अलवी ने इतवार को ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत करने की तरदीद करते हुए कहा था कि उनके अमले ने उनके हुक्म के खिलाफ काम किया। जबकि दूसरी जानिब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी वकार अहमद का सदर को खत मौसूल हो गया। अपने ऊपर लगाए गए तमाम इल्जामात बेबुनियाद करार दे दिए। खत में लिखा कि बिल्स के मामले में ताखीर की, ना ही बेकायदगी और ना ही सरफे नजर किया। दरख्वास्त है कि इस मामले पर FIA या किसी भी एजेंसी से तहकीकात कराई जाए ताकि जिम्मेदार का तयन हो सके। ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल का मामला। सदर मुमलिकत ने इल्जाम लगाया तो पर्सनल सेक्रेटरी भी अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए मैदान में आ गई। पर्सनल सेक्रेटरी वकार अहमद का सदर को खत खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन सपुर्द करने का खत वापस लेने की दरख्वास्त कर दी। अपने खत में लिखा कि सदर ने आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर कोई तहरीरी फैसला जारी नहीं किया। सदर मुमलिकत ने उनकी खिदमात वापस कर दी, लेकिन वो हकायक सामने रखना चाहते हैं। खत के मतन के मुताबिक तासुर दिया गया कि सेक्रेटरी मज़कूरा बिलों से मुतल्लिक किसी बेज़ाब्तगी का जिम्मेदार है, जबकि सदर मुमलिकत ने आर्मी एक्ट तरमीमी बिल की ना मंजूरी दी, ना तहरीरी तौर पर वापस पार्लियामेंट भेजने को कहा। मज़कूरा फाइल 21 अगस्त तक सेक्रेटरी के ऑफिस में वापस नहीं भिजवाई गई। वकार अहमद ने मजीद कहा कि आर्टिकल 75 के तनाजुर में सदर को बिल की 10 दिन के अंदर मंजूरी देने का इख्तियार है। आर्टिकल 75 के तहत ही सदर को बिल 10 दिन के अंदर वापस पार्लियामेंट को दोबारा गौर के लिए भिजवाने का इख्तियार है। वकार अहमद ने खत में लिखा कि सदर से दरख्वास्त है FIA या किसी भी एजेंसी से तहकीकात करवा लें। इंक्वायरी कराकर अगर किसी ने कोताही की है तो जिम्मेदारी डाली जाए। अगर सुप्रीम कोर्ट या किसी अदालत ने बुलाया तो वो रिकॉर्ड के साथ जाकर हकायक बताएंगे और अपनी बेगुनाही साबित करेंगे। खत के मतन के मुताबिक ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 8 अगस्त की शाम ऑफिस बंद होने के बाद ऐवान सदर को मौसूल हुआ। ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 9 अगस्त को सदर मुमलिकत को भिजवाया गया। इससे कबल सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने सेक्रेटरी वकार अहमद की खिदमात एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस करने के लिए वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को खत भेजा। खत में कहा गया कि हुमैरा अहमद को उनका सेक्रेटरी तैनात किया जाए, वकार अहमद की खिदमात की मजीद जरूरत नहीं। और अब आपको बताएं, साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं सदर पाकिस्तान ने जो बयान दिया उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। पाकिस्तान के सबसे बड़े आईनी ओहदे पर बैठे शख्स को जुबानी कलामी बात नहीं करनी चाहिए। ये मामला इतना आसान नहीं है, सदर को जवाब देना पड़ेगा। लंदन में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको दिखाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसका एक शफाफ इंक्वायरी हो, पता चल जाएगा कि कौन गलत। लेकिन सदर साहब ने इतने दिन इंतज़ार क्यों किया, ये बज़ात खुद एक बड़ा सवालिया निशान है कि उनको अब याद आया। जो संडे को उन्होंने ये ट्वीट की, उससे पहले क्यों नहीं उनको याद आया? जब उन्होंने अगर हदायत दी थी तो समरी उनके पास क्यों नहीं आई जिस पे उन्होंने कहा था कि ये वापस कर दें? तो मैं समझता हूँ कि ये मामला कोई इतना आसान नहीं है। सदर साहब कुछ अक़लियती बरादरी का तहफ़्फ़ुज़ करना मुसलमानों की जिम्मेदारी है। अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ के मामले पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। कोई भी गिरोह हमलावर होगा तो रियासत एक्शन दिखाएगी। दुश्मन को इंसाफ के कटहरे में खड़ा करेंगे। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का जड़ावाला में मसीही बरादरी से खिताब।
بولے انتہا پسندی کا کسی مذہب یا علاقے سے کوئی تعلق نہیں. سانحہ جڑاوالا معاشرے میں موجود مرض کی نشاندہی کرتا ہے. ریاست کو مظلوم کے ساتھ پائیں گے، ظالم کے ساتھ نہیں. نگراں وزیر اعظم نے متاثرین میں امدادی چیکس تقسیم کیے. ادھر جڑاوالا کی کرسچن کالونی میں معمولات زندگی بحال ہو گئی. اقلیتوں کے تحفظ پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، نگران وزیر اعظم کا دورہ جڑاوالا. متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے. سانحہ جڑاوالا کے ایک ہفتے بعد وزیر اعظم متاثرہ علاقے پہنچے، متاثرین سے ملاقات کی. عیسیٰ نگری میں جلے ہوئے گھروں کا معائنہ بھی کیا. چرچ میں ہونے والی خصوصی تقریب میں بھی شریک ہوئے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے متاثرین میں امدادی چیک بھی تقسیم کیے. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نگران وزیر اعظم نے واقعے پر اپنے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا انسانیت کے دشمنوں کا متحد ہو کر مقابلہ کریں گے. اقلیتوں کے بغیر پاکستان نامکمل ہے. میں آپ کو صرف یہ ایشور کرانا چاہتا ہوں، چاہے وہ کسی بھی قسم کی مائنورٹیز سے بلانگ کرتے ہوں، اگر ان کی جان و مال پہ کوئی بھی شخص، کوئی بھی گروہ حملہ آور ہوگا تو ریاست اور ریاست کے قوانین کو آپ مظلوم کے ساتھ پائیں گے، ظالم کے ساتھ نہیں پائیں گے. انوار الحق کاکڑ نے ایک دوسری تقریب سے خطاب میں عزم ظاہر کیا کہ اختلاف کی بنیاد پر کسی کی املاک کو نقصان نہیں پہنچانے دیں گے. ریاست اور قوانین مظلوموں کے ساتھ ہیں. اختلاف کو بنیاد بنا کر ہم کسی کی عزت و آبرو، کسی کی جان و مال، کسی کے مال و متاع کو نقصان نہ پہنچنے دیں گے، اور اگر کہیں پہنچا تو اس کا مداوع کریں گے. نگران وزیر اعظم کو واقع اور موجودہ صورتحال کے متعلق بریفنگ بھی دی گئی. سانحہ جڑاوالا کیس سپریم کورٹ میں ڈی لسٹ کر دیا گیا. درخواست گزار سمول پیارے نے بتایا کہ سپریم کورٹ نے آگاہ کیا ابھی واقعے سے متعلق ایچ آر سیل کو رپورٹ موصول نہیں ہوئی. ایچ آر سیل کو رپورٹ موصول نہ ہونے کے سبب آج سماعت نہیں ہو سکے گی. سانحہ جڑاوالا کی تحقیقات کے لیے پنجاب حکومت نے کمیٹی قائم کر دی. ڈی آئی جی اسپیشل برانچ فیصل علی راجہ کمیٹی کے کنوینئر ہوں گے. کمیٹی واقعے میں ملوث عناصر کی نشاندہی کر کے رپورٹ مرتب کرے گی. سانحے کے اسباب اور وجوہات کی جانچ پڑتال کرے گی. وقوع کے روز ضلع انتظامیہ اور پولیس کی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کا بھی جائزہ لیا جائے گا. کمیٹی مستقبل میں ایسے واقعات کے روک تھام کے لیے اپنی سفارشات مرتب کرے گی. ادھر سانحہ جڑاوالا کا سبب بننے والے مواد کو ٹک ٹاک پر اپلوڈ کرنے والا ملزم گرفتار. ٹک ٹاکر احسان کو ساہیوال پولیس نے گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ توشہ خانہ کیس قابل سماعت ہونے کے فیصلے کے خلاف اپیل سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو گئی. چیف جسٹس عمر عطیہ بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 23 اگست کو سماعت کرے گا. چیئرمین تحریک انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 اگست کے فیصلوں کو چیلنج کیا تھا. ایڈیشنل سیشن جج اٹک کی جانب سے جاری کردہ ڈسٹرکٹ جیل اٹک کے دورے کی رپورٹ کے متعلق ترجمان محکمہ جیل خانہ جات پنجاب کی وضاحت. صرف ڈسٹرکٹ جیل اٹک میں نہیں بلکہ پنجاب کی باقی جیلوں میں بھی سیکیورٹی کے لیے 4000 سے زائد سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے گئے. چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے ان کے کمرے میں بروز ہفتہ نیا واش روم تعمیر کیا گیا. واش روم کی دیواریں 5 فٹ اونچی رکھی گئی. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی منگل کے روز فیملی اور جمعرات کے روز وکلاء سے قانون کے مطابق ملاقات کروائی جاتی ہے. سابق وزیر اعظم کو طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے 5 ڈاکٹرز تعینات کیے گئے ہیں. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو اسپیشل خوراک دی جاتی ہے جسے ڈاکٹر کی چیکنگ کے بعد اسپیشل ٹیم کے ذریعے مہیا کیا جاتا ہے. آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ملک میں پہلی خصوصی عدالت قائم کر دی گئی. اضافی چارج انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کو سونپ دیا گیا. جج ابو الحسنات آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت درج مقدمات کی سماعت کریں گے. قانون کے مطابق آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت درج مقدمات کی سماعت ان کیمرہ ہوگی. آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ایک ہی عدالت ہوگی. ادھر آفیشل سیکرٹ ترمیمی ایکٹ کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں متفرق درخواست دائر. عدالتی فیصلہ آنے تک قانون پر عمل درآمد روکتے ہوئے حکم امتناع جاری کرنے کی استدعا.
ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से मुतल्लिक मुकदमात एक ही अदालत में चलेंगे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुकदमात सुनने के लिए इस्लामाबाद में खुसूसी अदालत कायम कर दी गई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन मुकदमात की समाअत करेंगे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत दर्ज मुकदमात की समाअत इन कैमरा होगी। उधर ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट के खिलाफ दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में दायर कर दी गई। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि अदालत ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट के शेक 2, 4 और 11 को मावराए आइन करार देते हुए कलअदम करे और अदालती फैसला आने तक कानून पर अमल दरामद रोकते हुए हुक्म इम्तना जारी किया जाए। गुज़श्ता रोज सदर आरिफ अलवी ने ट्विटर पर पैगाम में कहा कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत नहीं किए, वो इन दोनों बिल से इत्तेफाक नहीं करते। सेनेटर रजा रब्बानी ने सदर के खिलाफ इंक्वायरी का इशारा दे दिया। कहते हैं सदर की गलत बयानी साबित हुई तो उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई हो सकती है। माहिर कानून शोएब शाहीन बोले कि अगर सदर ने बिल पर दस्तखत नहीं किए तो ये कानून नहीं बन सकता। ख्वाजा आसिफ ने अपने ट्वीट में कहा कि इंग्लिश कॉमन लॉ में खामोश रहने का मतलब रजामंदी लिया जाता है। सदर ममलिकत आरिफ अलवी का ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी बिल पर दस्तखत न करने के ट्वीट का मामला। सेनेटर रजा रब्बानी ने कहा कि सदर आइन के आर्टिकल 50 के तहत पार्लियामेंट का हिस्सा हैं। इनके खिलाफ सेनेट इंक्वायरी कर सकती है। सदर का ट्वीट गैर मुनासिब था। सदर की गलत बयानी साबित हुई तो उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई शुरू हो सकती है। सेनेट की रूल्स के तहत कमेटी ऑफ द होल बनती है, जिसमें पूरा सेनेट जो है वो कमेटी में तब्दील हो जाता है। प्रेसिडेंट को उस कमेटी के सामने पेश होना चाहिए। सेनेट जो है वो इंक्वायरी कर सकता है क्योंकि पार्लियामान जो है वो 3 चीज़ों पे मुश्तमिल है आर्टिकल 50 के तहत, नेशनल असेंबली, सेनेट और सदर। माहिर कानून शोएब शाहीन कहते हैं अगर सदर ममलिकत ने बिल पर दस्तखत नहीं किए तो कानून नहीं बन सकता। जिस अमले ने सदर के साथ धोखा किया है उसके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन हो सकता है और जेल भेजा जा सकता है। आर्टिकल 75 के तहत अगर सदर साहब ने दस्तखत नहीं किए तो वो कानून नहीं बन सकता। तो लिहाजा ये जो कानून बना है, गज़ट नोटिफाई हुआ है, दैट इज़ रॉन्ग, दैट इज़ इलीगल, वो उसको वापस होना चाहिए। जिस अमले ने और जिस स्टाफ ने उनके साथ धोखा दिया है उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स भी बन सकती हैं, यानी उनको जेल में भेजा जा सकता है। उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं, उनके खिलाफ FIR दर्ज हो सकती है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने अपने ट्वीट में कहा कि इंग्लिश कॉमन लॉ में खामोश रहने का मतलब रजामंदी लिया जाता है। सदर ने वाज़ेह तौर पर रजामंदी दी, न ही रिमार्क्स के साथ बिल वापस किए। इस सूरत में समझा जाएगा कि सदर खामोश रहे हैं और खामोशी नीम रजामंदी होती है। साबिक विफाकी वजीर बाबर आवान कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के 2 बिल्स के मामले पर आज खुद नोटिस लेना चाहिए। सदर ममलिकत का बयान मोतबर है। बैरिस्टर सैफ ने इल्जाम लगाया कि सदर आरिफ अलवी को अंधेरे में रखकर कानून का गजट नोटिफिकेशन जारी किया गया। PTI ने सदर मुमलिकत को ओहदा ना छोड़ने का मशवरा भी दे दिया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल की मंजूरी से मुतल्लिक सदर के ट्वीट का मामला तूल पकड़ने लगा। PTI भी खुलकर मैदान में आ गए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर बाबर आवान कहते हैं जहां आईनी ओहदे की हुक्म अदूली हो जाए वहां नतीजा आर्टिकल 6 निकलता है। आइन सदर मुमलिकत को इख्तियार देता है कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने सवाल रखें। मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, और सदर साहब भी शायद सुप्रीम कोर्ट से खुद भी रुजू कर सकते हैं, और आर्टिकल 186 है जो इनको इख्तियार देता है कि अगर कोई आईनी इबाम, इस तरह कल से आईनी इबाम भी पैदा हो गया और एक बुरान भी बल्कि पैदा हो गया, तो इन दोनों सूरतों में जो सदर है उसके पास आर्टिकल 186 कॉन्स्टिट्यूशन का इख्तियार देता है कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने ये सवाल भेजे। चीफ जस्टिस साहब खुद नोटिस ले लें, मेरी तो ये उनसे दरखास्त है। तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ ने बिलों पर दस्तखत को सदर के दफ्तर पर कब्जे की साजिश करार दिया है। किसी एक खुफिया प्रोसेस के जरिए उनको मंजूर कर दिया गया और वो सदर ममलिकत की मर्जी के बगैर गजट नोटिफाई भी हो गए और आज वो कानून भी बन गया। मैं ये समझता हूँ कि इस पूरे मामले की तफ्तीश होनी चाहिए, तहकीक होनी चाहिए और हक़ाइक़ को मंजर आम पर लाना चाहिए। जब तक हक़ाइक़ मंजर आम पर नहीं आएंगे उस वक्त तक इस कानून को कानून नहीं समझा जाएगा। उनके ट्वीट के अल्फाज भी इस बात की गमबाजी करते हैं, इसका इजहार करते हैं, इसलिए इस पर सवाल उठाना या इस पर तनकीद करना मैं समझता हूँ वक्त का ज़िया है और लोगों को धोखा देने के मुतरादिफ है, या अपनी हमाकत का और जहालत का इजहार है
کہ آپ کو آئین پڑھنا نہیں آتا اور اگر پڑھنا آتا ہے تو اس کو سمجھنا آپ کے لیے مشکل ہے۔ تحریک انصاف نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل کے معاملے پر صدر عارف الوی کی بھرپور معاونت کا فیصلہ کیا۔ ایک پیغام میں صدر سے کہا گیا کہ وہ اپنے عہدے سے مستعفی نہ ہوں۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی سے مشاورت کے بعد پی ٹی آئی قانونی راستہ اپنائے گی۔ استحکام پاکستان پارٹی میں تحریک انصاف کے سینئر قائدین کی شمولیت۔ استحکام پاکستان پارٹی کے پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین کہتے ہیں صدر مملکت کی بات سن کر افسوس ہوا، عام انتخابات مارچ سے آگے نہیں جا سکتے۔ تحریک انصاف سمیت کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی نہیں لگنی چاہیے۔ تفصیلات لاہور سے واصف محمود کی رپورٹ میں۔ استحکام پاکستان پارٹی میں تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے سینئر رہنما شمشام بخاری سمیت دیگر کی شمولیت کے موقع پر جہانگیر ترین نے کہا کہ نئی مردم شماری اور حلقہ بندیوں کے بعد ہی عام انتخابات ہوں گے، جنہیں مارچ سے آگے نہیں لے جایا جا سکتا۔ صدر مملکت کی جانب سے کیا جانے والا ٹویٹ افسوسناک ہے۔ تحریک انصاف سمیت کسی بھی جماعت پر پابندی نہیں لگنی چاہیے۔ سید شمشام بخاری نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے ان سے منسوب کی جانے والی آڈیو جعلی ہے۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ صدر مملکت کو پی ٹی آئی کا نہیں بلکہ پاکستان کا صدر بن کر سوچنا چاہیے۔ 9 مئی کو جو بھی پاکستان میں ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس نے ہمارے پہ ایک بڑا اثر چھوڑا ہے اور خدا کرے کہ وہ دور ہو جائے۔ جہانگیر ترین کا کہنا تھا کہ استحکام پاکستان پارٹی میں جس تیزی سے لوگوں کی شمولیت ہو رہی ہے، اب چھوٹا جہاز نہیں بلکہ جمبو جیٹ جہاز ہی میدان میں آئے گا۔ جہانگیر ترین نے اس موقع پر پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والوں کو پارٹی مفلر بھی پہنائے۔ کیمرہ مین فہیم حسین کے ساتھ واصف محمود، GNN لاہور۔ پہلے مرحلے میں بلوچستان کی نگران کابینہ کے 5 وزراء نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا، جبکہ 3 مشیر بھی تعینات کر دیے گئے۔ دوسرے مرحلے میں مزید 9 وزراء حلف اٹھائیں گے۔ مزید جانتے ہیں عرفان رانا کی اس رپورٹ میں۔ بلوچستان کی نگران کابینہ کے پہلے مرحلے میں 5 وزراء نے حلف اٹھا لیا، جبکہ 3 مشیر بھی تعینات کر دیے گئے۔ گورنر ہاؤس میں حلف برداری کی تقریب منعقد کی گئی۔ گورنر بلوچستان عبدالعلی کاکڑ نے 5 نگران وزراء جن میں امجد رشید، کیپٹن ریٹائرڈ زبیر احمد جمالی، عبدالقادر بلوچ، پرنس احمد علی اور جان اچکزئی سے حلف لیا، جبکہ وزیر اعلیٰ میر علی مردان ڈومکی نے 3 مشیروں شانیہ خان کو سوشل ویلفیئر اور وومن ڈیولپمنٹ، میر دانش لانگو کو محکمہ اریگیشن اور میر عمیر محمد حسنی کو مائنز اینڈ منرلز کا مشیر تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ میر علی مردان ڈومکی کا کہنا تھا کہ دوسرے مرحلے میں مزید وزراء حلف اٹھائیں گے۔ ٹوٹل 13 یا 14 وزیر ہوں گے، باقی ہمارے ایڈوائزر ہوں گے۔ فرسٹ فیز ہم نے اٹھا لیا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ فیز میں جلدی ہم لوگ باقی جو ہے ہم اٹھا لیں گے۔ 5 وزراء کو محکمے الاٹ کر دیے گئے ہیں۔ کیپٹن ریٹائرڈ زبیر جمالی کو داخلہ و قبائلی امور، جیل خانہ جات اور پی ڈی اے میں، جبکہ امجد رشید کو خزانہ اور ریونیو، جان اچکزئی کو محکمہ اطلاعات، جبکہ قادر بلوچ کو تعلیم اور سیاحت، پرنس احمد علی کو صنعت، کامرس، توانائی اور ایکسائز اینڈ ٹیکسینیشن کا قلمدان سونپ دیا ہے۔ حلف برداری کی تقریب میں نگران وزیر اعلیٰ علی مردان ڈومکی اور سرکاری افسران بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین محمد ابراہیم کے ساتھ عرفان رانا، GNN کوئٹہ۔ اور اب آپ کو بتائیں، اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے ایمان مزاری کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ ایمان مزاری نے کہا کہ دوران سماعت میں نے بھوک ہڑتال کر دی ہے، مجھے میری نظموں کی کتاب نہیں دی گئی، مجھ سے دوران تفتیش کسی نے کوئی سوال نہیں پوچھا۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے ریاست مخالف بیانات پر ایمان مزاری ایڈوکیٹ کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس کی 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی گئی۔ پروسیکیوٹر راجہ نوید نے بتایا کہ اسلام آباد میں جلسے کے دوران ریاست مخالف نعرے بازی اور تقاریر ہوئی، ملزمہ سے ثبوت برآمد کرنے ہیں، فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ اور وائس میچنگ ٹیسٹ کروانا ہے۔ ایمان مزاری کے وکیل نے کہا کہ ایمان مزاری سے پولیس کو تاحال کچھ موصول نہیں ہوا، کوئی تفتیش نہیں کی، موبائل اور لیپ ٹاپ پولیس نے لے لیا، ایک ہی نوعیت کے 2 مقدمات درج ہیں۔ ملزمہ کے وکیل نے موقف اپنایا کہ ایمان مزاری کو نائٹ سوٹ میں گرفتار کیا، پولیس شاید بھول گئی ہے کہ ان کے گھر بھی مائیں بہنیں ہیں۔ ایمان مزاری والدہ سے مل کر آبدیدہ ہو گئیں۔ سابق وفاقی وزیر شیریں مزاری کا کہنا ہے کہ دشمن چاہتا ہے کہ میری بیٹی کے ساتھ کچھ برا ہو۔ اپنی بیٹی کی جان کی مجھے سخت فکر ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ ہر بندے کو آواز اٹھانی چاہیے۔ ہیومن رائٹس ڈیفینڈر ہیں، کیسز ان کے پاس ہیں ہیومن رائٹس کے جو اور کوئی لیتا بھی نہیں ہے، اور مجھے اس کا جان کا خطرہ ہے حوالات میں، اس واسطے مجھے امید ہے کہ اس کو بیل ملنی چاہیے۔ ایمان مزاری نے کہا کہ میں نے بھوک ہڑتال شروع کر دی ہے، مجھے میری نظموں کی کتابیں نہیں دی گئیں، مجھ سے دوران تفتیش کسی نے کوئی سوال نہیں پوچھے۔
میں جب کل بے ہوش تھی اپنے سیل میں حوالات میں سی ٹی ڈی کے انسپیکٹر صاحب آئے تھے اور جو میری نظموں کی کتابیں تھیں انہوں نے لے لی اور انہوں نے کہا آپ کو اجازت نہیں ہے کتابوں کی. بہت گندا باتھ روم ہے, مجھے کیمیکل یوریتھرائٹس کی پرائر کنڈیشن ہے تو میری کڈنیز میں مسئلہ ہے. کل ڈاکٹر صاحب بھی آئے تھے پمس سے. ریاست مخالف بیانات پر عدالت نے علی وزیر کو بھی 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. بلیٹن سے اتنا ہی. ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے GNN کیونکہ GNN جانتا ہے.